तकरीबन 1.5 माह कबल एक बच्चा जिसकी उम्र अभी 21 बरस थी, सद्दाम अब्बासी उसका नाम था, बाइकियाँ चलाकर घर की कफालत किया करता था, उसे दिन दहाड़े सरेआम कत्ल कर दिया जाता है। अभी तक उसकी टेक्निकल तफ्तीश आगे नहीं बढ़ सकी। जियो फेंसिंग को फिल्टर नहीं लगाया गया, फ्रांसिक नहीं करवाई गई। इस्लामाबाद इंतज़ामिया इस केस को बिल्कुल ही अहमियत नहीं दे रही। इतना बड़े प्रोटेस्ट हो गए और प्रोटेस्ट के नतीजे में ये हुआ कि जो पुरअमन लोग थे जो अपने इंसाफ के लिए रोड पे आए थे, उन लोगों के ऊपर इन लोगों ने FIR दे दी। पुलिस डाकुओं का पीछा कर रही थी और गलतफहमी में इसको गोली मार दी। और मुझे यही इसमें भी केस में यही शक है, अगर हमें इंसाफ न दिया गया तो हम पाकिस्तान के अंदर जितने इदारे हैं इंसाफ देने वाले उनको ललकारेंगे। हमें और एहतजाज की ज़रूरत पड़ेगी, रोडें ब्लॉक करनी पड़ेंगी और FIR होंगी और मुश्किल हालात ही बन रहे हैं यहाँ पे। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वसीम हाशमी, आप देख रहे हैं MYK न्यूज़। नाज़रीन इकराम, जहां पर आप MYK न्यूज़ के जनरल इंटरटेनमेंट के प्रोग्राम देखते हैं, वहां पर हम मज़लूम की आवाज़ भी बनते हैं। मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद के एरिया खन्नापुर, जहां पर तकरीबन 1.5 माह कबल एक बच्चा जिसकी उम्र अभी 21 बरस थी, सद्दाम अब्बासी उसका नाम था, बाइकियाँ चलाकर घर की कफालत किया करता था, उसे दिन दहाड़े सरेआम कत्ल कर दिया जाता है। इस्लामाबाद इंतज़ामिया इस केस को अभी तक उस तरह सीरियस नहीं ले रही जिस तरह सीरियस इसको लेना चाहिए था। यहाँ पे आज जिरगा है, सत्ती अब्बासी चौधरी गुज्जर फैमिली के सभी जो अहबाब थे खित्ता कोसार के, वो हम यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं ताकि इस किस्से को, उनके कातलों को करार वाकई सज़ा देनी चाहिए। आइए इनसे हम बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं समाजी कारकुन, इस्लामाबाद से इनका ताल्लुक़ है, खित्ता पोठोहार से, खित्ता कोसार से भी इनका ताल्लुक़ है, और यहाँ पर समाजी कारकुन भी हैं, वसीमुल हक अब्बासी। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। वसीम भाई, अब मेरे हम नाम भी हैं, इस केस के बारे में बताइएगा कि अभी तक इंतज़ामिया आपके साथ क्यों नहीं दे रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें जी, 2 माह से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है इस बच्चे के बेईमाना कत्ल हुआ इसका, और अभी तक कातलों का सुराग भी नहीं लग सका। इस्लामाबाद इंतज़ामिया इस केस को बिल्कुल ही अहमियत नहीं दे रही। इतना बड़े प्रोटेस्ट हो गए और प्रोटेस्ट के नतीजे में ये हुआ कि जो पुरअमन लोग थे जो अपने इंसाफ के लिए रोड पे आए थे, उन लोगों के ऊपर इन लोगों ने FIR दे दी। और उसके बाद ये FIR जिसकी जो इन्वेस्टिगेशन थी वो CIA को ट्रांसफ़र की गई, और रात में पता चला जो मौसूफ जिनको इन्होंने इन्वेस्टिगेशन ट्रांसफ़र की थी उनको SHO सब्ज़ी मंडी डिप्यूट कर दिया गया। अब ये इन्वेस्टिगेशन किसके पास है, अभी तक हमें कोई नहीं पता कि इस केस को आगे लेके कौन चलेगा। और इसके अलावा जियो फेंसिंग, अभी तक 2 माह आ चुके हैं, जियो फेंसिंग की स्कैनिंग का अमल जो है ना वो प्रोसेस नहीं हो सका। 2 माह से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है, अभी तक कोई CCTV फुटेज से उन्होंने सपोर्ट नहीं ली। वो जो रिकॉर्ड होता है हफ्ता 10 दिन होता है, वो तो ज़ाया हो गया होगा। कोई इसके अलावा कोई भी जो इसके फोरेंसिक की जो रिपोर्ट्स होती हैं उस हवाले से कोई इनका डाटा कलेक्ट नहीं किया गया टेक्निकल बेसिस के ऊपर, क्योंकि एक ब्लाइंड मर्डर है, इसमें जो टेक्निकल बेसिस थी वहीं से इस केस को ट्रेस किया जा सकता था। तो इस्लामाबाद पुलिस ने इस केस को बिल्कुल भी सीरियस नहीं लिया। इतनी बड़ी कम्युनिटी सरापा एहतजाज है, इंसाफ के लिए लोग अपने रोडों पे आ चुके हैं, लेकिन अफसोस से कहना पड़ रहा है कि इस्लामाबाद इंतज़ामिया सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन में लगी है, पकड़ दकड़ में लगी है। लॉ इन्फोर्सेस की जो अपना पोजीशन इस्लामाबाद की है, डेली बेसिस पे लैंड ग्रैबर एक्टिव हैं, मंशात फरोश एक्टिव हैं। अभी अगला आपका लाहेअमल क्या होगा? ये लाहेअमल यही है, इसमें जो एक्शन कमेटी है हमारी वो तय करेगी, और मोस्टली यही नज़र आ रहा है कि एक बड़ा प्रोटेस्ट होने जा रहा है, एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होने जा रहा है। अगर इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने, अगर उन लोगों ने इस केस को सीरियस ना लिया, इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए अच्छे लेवल के अफसर मुतय्यन ना किए, और इसमें जो कातिल हैं उनको अगर ट्रेस ना किया, तो बड़े पैमाने पर लोग रोडों पे आएंगे और एक बड़ा एहतजाज होगा। बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद हैं यूसुफ गरी मरी के चेयरमैन उमर फारूक साहब। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप इस केस के बारे में क्या कहना चाह रहे हैं? देखें जी, ये कोई पहला केस नहीं है। इससे पहले उसामा सत्ती शहीद हो चुका है, उसके बाद माजिद सत्ती को बड़ी बेरहमी से यहाँ पे एक बड़े माफिया ने कत्ल किया। हमने वो दोनों तरीक़ें चलाई, अल्हम्दुलिल्लाह उसामा सत्ती के मुल्ज़मान जेल में हैं और माजिद सत्ती का केस ट्रायल में है। उसके बाद ये वाक़या हुआ है, इस वाक़े में इंतहाई जुल्म किया गया है, और ख़ास तौर पे पुलिस की तरफ से जो अभी तक चीज़ें सामने आ रही हैं वो इंतहाई मशकूक हैं। और हमें तो ये शक है कि इसको पुलिस की अंधी गोली ने, जिस तरीके से उसामा सत्ती को 22 गोलियां मारी गई थी, इस बच्चे को भी पुलिस की गोली लगी है, और पुलिस ने अभी तक फाइल खाली की खाली पड़ी हुई है। आप ये कहना चाह रहे हैं कि मुजरमों की जो पुष्ट पनाही है वो पुलिस खुद कर रही है? नहीं जी, मेरा तो ख्याल है कि पुलिस ने ये खुद मारा है।
اور کسی واقعے میں یہ اس کو گولی لگی ہے اور انہوں نے اس کو ڈکیتی کا رنگ دیا ہے۔ پولیس کا ایک 21 سال کے بچے پر کیا ہو سکتا ہے؟ ان کی کیا شاخسانہ کی دشمنی ہے ان کی؟ دیکھیں جی، پہلے جب بھی اسامہ کا جو واقعہ ہوا تھا وہ بھی ایسا ہی ہوا تھا کہ پولیس ڈاکوؤں کا پیچھا کر رہی تھی اور غلط فہمی میں اس کو گولی مار دی۔ اور مجھے اس میں بھی کیس میں یہی شک ہے کہ پولیس کسی کا پیچھا کر رہی تھی، غلط فہمی سے اس کو گولی لگی اور انہوں نے بعد میں بچنے کے لیے اس کو یہ ڈکیتی کا رنگ دیا۔ آپ کو عدلیہ سے امید ہے کہ اس کا انصاف مکمل ہوگا؟ دیکھیں جی، عدلیہ سے ہمیں پورا یقین ہے عدلیہ پہ کہ وہ انصاف دے گی، لیکن جب تک پولیس کیس بنا کے عدالت میں نہیں بھیجے گی عدلیہ کیا کر سکتی ہے؟ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ صدام عباسی قتل کیس، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا نوجوان جو بائیکیا کے اوپر اپنی روزی رزق کماتا تھا، اپنے والدین کا واحد کفیل تھا، اور اس کو جو ہے وہ بے دردی کے ساتھ اسلام آباد ایک سیف سٹی کے اندر جو ہے سیف سٹی کے اندر شہید کر دیا گیا۔ اور سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ اس کے خلاف ایک بھرپور احتجاج کیا گیا، یہاں کے سارے مظلوم اکٹھے ہوئے، وہاں کے اس کے لواحقین آئے، اور یہاں ایک بڑی کمیونٹی، میرا خیال 2 ماہ سے سراپا احتجاج ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ریاستی ادارے جو ہے وہ بری طرح ناکام رہے ہیں اور نہ انصاف دلا سکے، نہ قاتلوں کی آج تک نشاندہی ہو سکے۔ یہ جرگہ جو ہے اب سپریم کورٹ کے سامنے ابھی سننے میں آ رہا ہے کہ دوبارہ احتجاج کرے گا، سپریم کورٹ میں آپ جائیں گے سارے؟ جی، ہماری قیادت نے یہ فیصلہ کی ہے کہ اگر ہمیں انصاف نہ دیا گیا تو ہم پاکستان کے اندر جتنے ادارے ہیں انصاف دینے والے ان کو للکاریں گے، ان کے پاس جائیں گے، اور سپریم کورٹ سے بھی گزارش کریں گے کہ جہاں حکومتوں کے معاملات آپ دیکھ رہے ہیں وہاں شہریوں کے جان و مال کا تحفظ کرنا اس ریاست کی ذمہ داری ہے، ان اداروں کی ذمہ داری ہے۔ اور اس ماں کو آج تک یعنی کسی ادارے کی طرف سے پرسہ تک نہیں دیا گیا، اس سے پوچھا تک نہیں گیا، اور اس کو یعنی ایک جو ہمارے سماج کے اندر ایک ہے کہ ادارے جو ہے وہ اس کی باز پرس کرتے ہیں اور اس کے لیے کوئی انتظام کرتے ہیں، اور اس کی ابھی تک نہیں ہوا، وہ ابھی تک نہیں ہوا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ہوٹل ایسوسی ایشن کے جو چیئرمین ہیں اظہر عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ اظہر بھائی کیا کہیں گے اس مدعے پہ آپ؟ جب یہ قتل ہوا تو تقریباً ہمارا یہ تیسرا پروٹیکس ہو رہا ہے، اور مختلف جگہوں پہ ہوا۔ پہلے ہم نے اسلام آباد پریس کلب کے آگے مظاہرہ کیا، پھر ہم نے فیض آباد بند کیا، اس کے بعد ہم پہ FIR ہو گئی ہمارے لوگوں پہ، اور ابھی یہ تیسرا پروٹیکسٹ ہے، اور قاتل پکڑے نہیں جا رہے ہیں، اور حالات ایسے لگ رہے ہیں کہ شاید یہ قاتل ابھی بھی کچھ پروٹیکٹس ہوں گے، قاتل پکڑے نہیں جائیں گے، اور میرے خیال میں ابھی یہ ٹائم کافی اور ٹائم لگے گا، شاید ہمیں اور احتجاج کی ضرورت پڑے، روڈیں بلاک کرنی پڑیں گی، اور FIR ہوں گی، اور مشکل حالات ہی بن رہے ہیں یہاں پہ، اور حالات نہیں لگ رہے ہیں کہ یہ قاتل جلد و جلد پکڑے جائیں۔ میں آپ کے چینل کے توسل سے یہ اپنے لوگوں سے اور اپنی کشمیر کمیونٹی تھی اور خصوصاً کوسار کے لوگوں سے اور تاجر ہونے کی حیثیت سے یہ اپیل کروں گا کہ اس کے لیے یہ کاز اگر ایک صدام کا کاز نہیں ہے، ایک بچہ تھا، وہ ایک کسی کا بچہ نہیں ہے، وہ سب کا بچہ ہے۔ بہت شکریہ ناظرین۔ صدام عباسی شہید کے فیملی ممبر اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، ظہیر عباسی، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ ظہیر عباسی بھائی، یہ جو قتل ہے، ناحق قتل کے پیچھے کن لوگوں کا ہاتھ ہے؟ مجرم کو ابھی تک کیفر کردار تک کیوں نہیں پہنچایا گیا؟ دیکھیں جی، یہ بڑی واضح بات ہے، صدام کو 10 جنوری تھانہ نون کی حدود میں ناحق قتل کیا گیا، اور وہ ماں کا واحد کفیل تھا، میرا فیملی ممبر تھا۔ ہم نے ہر پلیٹ فارم پہ آواز دی، ہر جگہ دستک دی، لیکن ایک بات آپ سمجھیں کہ ابھی تک اس کی ٹیکنیکل تفتیش آگے نہیں بڑھ سکی، جیو فینسنگ کو فلٹر نہیں لگایا گیا، فرانسک نہیں کروائی گئی، بلکہ پھر ہم مجبوراً احتجاج پہ مجبور ہوئے، اور جب ہم نے احتجاج کیا تو انہوں نے قاتلوں کو گرفتار کرنے کے بجائے ورثہ کے اوپر FIR کاٹ دی۔ تو پولیس آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہماری کسٹڈین ہے، ہماری ذمہ دار ہے، جان و مال کی محافظ ہے۔ تو اگر اس طرح ہم قتل ہوتے رہیں گے، اور آپ کو بہتر پتہ ہے کہ ہمارے نوجوان کشمیری جو ہیں وہ مقبوضہ کشمیر میں بھی شہید ہو رہے ہیں، اور وہاں پہ پاکستانی جھنڈے میں دفن ہو رہے ہیں، اور ہم آپ سے پہلے پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ملک ہے، تو اگر اس طرح کا تحفظ نہیں ملے گا تو ہم پھر کدھر جائیں گے؟ بتائیں ظہیر بھائی، سپریم کورٹ سے آپ کا پروگرام اس وقت پاکستان کے دنیا بھر میں بھی دیکھا جا رہا ہے، کیا کہیں گے؟ اعلیٰ عدلیہ کو آخری پیغام کیا دیں گے آپ؟ میں نہ کہ اعلیٰ عدلیہ، میں آرمی سے، پاکستانی عوام سے، پاکستانی اداروں سے، اپنی عدلیہ سے، اس کو میں اپنی عدلیہ کہتا ہوں، اپنے ادارے کہتا ہوں، یہ میرے اپنے ادارے ہیں، اور یہ میری پاکستان کی عوام میری اپنی عوام ہے، یہ میرا اپنا ملک ہے،
کہ ہم نیت کشمیری کو آپ انصاف دیں اور ورثہ پہ جو بے بنیاد FIR ہے اس کو خارج کریں. بہت شکریہ ناظرین. یہ تھے صدام عباسی قتل کیس کے بارے میں ان کی فیملی ممبران اور ان کے علاقوں کے بندوں کے ویوز جو میں نے اب تک پہنچائے. ہم بھی امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ صدام عباسی شہید کو انصاف ملے گا. کیمرہ مین راشد کے ساتھ وسیم ہاشمی، اسلام آباد.